ऐसा ही है बिल्कुल। मैं चाहती थी कि उमैर की सर्जरी हम खुद करवाएं। और महंगाई कितनी हो गई है, दिन और महीनों के हिसाब से कीमतें बढ़ रही हैं, और ये तो फिर सर्जरी है। अच्छी बात तो नहीं है पप्पू, हमारी खुददारी का इम्तिहान है ये। अरे हम गरीबों को बीमारी से ज़्यादा बीमारी के खर्चे मार जाते हैं। बेटा इस वक्त खुददारी दिखाकर उमैर को मौत के मुंह में धक्का देने के बराबर है। पहले जो ऑपरेशन हो जाता था ना 5 से 7 लाख में, अब वही सर्जरी 30 से 35 लाख में हो रही है। फिर भी तुम और आलियान सारी जिंदगी भी कमाते रहो ना, तो उमैर की सर्जरी नहीं करवा सकते। शिफा, फर्ज करो मैं तुम्हें नौकरी की इजाज़त दे भी दूँ, फिर भी तुम और आलियान सारी जिंदगी भी कमाते रहो ना, तो उमैर की सर्जरी नहीं करवा सकते। मैं तुम्हारी बेवकूफियों की वजह से अपसेट हूँ। किन चक्करों में पड़ गए? जिंदगी ऐसे नहीं गुजरती। मैं कहीं भी चला जाऊं, शाज़र का स्ट्रेस मेरे साथ रहे। डैड का बीपी आउट ऑफ कंट्रोल है। डॉक्टर साहब अभी देख के गए, स्ट्रेस से निकलने की बहुत जरूरत है। अभी भाई अब क्या किया मैंने? डैड कम ऑन, एक छोटे से 40 लाख के अमाउंट के ऊपर आपने अपनी तबीयत खराब कर ली है। तुमने अकाउंट से 40 लाख क्यों विड्रॉ किया? वो 40 लाख? ऑफिस जाओ और काम संभालो। डैड मैं भी यही सोच रहा हूँ कि अब मुझे कोई काम कर लेना चाहिए, लेकिन वो काम मेरी पसंद और मेरी मर्जी का होगा। अच्छा, तो शिफा बताओ मुझे अपने बारे में कुछ। जी मैम, मैंने होटल मैनेजमेंट में मास्टर्स किया है और उसके अलावा इवेंट मैनेजमेंट के कुछ कोर्सेज भी किए हैं। इवेंट मैनेजमेंट में मैंने कुछ लोगों के साथ थोड़ा बहुत काम भी किया हुआ है। थोड़ा बहुत? जी, और वर्कशॉप्स भी अटेंड किए हैं। Okay. Then tell me something about your work experience. Sweetheart, सिद्रा, तुम्हें पता है मैं ऐसे किसी को टाइम नहीं देती, कुछ और देख लेती। ये थोड़ा बहुत काम क्या होता है? हाला, शी इज सो ब्रिलियंट। आप इसके आइडियाज सुनेंगे, आपको बहुत अच्छा लगेगा। दिखाओ। दिखाती हूँ। सॉरी सिद्रा। आदिल साहब। रखो। शाज़र ये क्या रोज रोज। आप ही, उमैर की हेल्थ अच्छी करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी अब मेरी। हाँ लेकिन कल वाली चीजें भी पड़ी नहीं अभी तक। आप भी खाए ना, उमैर की देखभाल आपने तो करनी है। आपका भी सेहतमंद रहना बहुत जरूरी है। लेकिन ऐसे छोड़ दें, इनको कुछ ना बोलें। इस रिक्शे में मैं आई हूँ ना, उस बेचारे रिक्शे वाले को इन्होंने ना आओ देखा ना था, खींच के थप्पड़ मारा है। अपनी मर्जी पे तो ये उड़ती चिड़िया भी मार के रहे। कुछ हुआ है? जी। मुझे तो लगा था कि उसकी मेहरबानियों के बाद तुम उसकी एहसानमंद होगी। शाज़िर काफी डिफरेंट इंसान है शिफा, काफी अच्छी ऑफर है वैसे। हाँ भले ही ऑफर अच्छी हो, लेकिन अभी मेरा दिल नहीं मान रहा। कम से कम अपने हस्बैंड की बात पर ही यकीन कर लो। पता नहीं तुम्हारी कब राय बदलेगी शाज़िर को लेकर। मास, कभी कभी लोग ना अच्छा होने का सिर्फ दिखावा करते हैं। इतना सब कुछ तो वो कर रहा है आलियान भाई और उमैर के लिए। लाखों खर्च करके कौन दिखावा करता है? तुम्हारा शक दूर करने के लिए क्या करे वो? अपना गला काट कर तुम्हारे कदमों में रख दे। सबसे खतरनाक बात यह नहीं कि शाज़र शिफा के करीब आ रहा है, बल्कि यह है कि अब माज भी पहली बार इस तब्दीली को महसूस करने लगा है। यही एहसास आने वाले एपिसोड का सबसे बड़ा मोड़ बन सकता है। प्रोमो में जब माज अपने वालिद से कहता है कि अगर मामला सिर्फ पैसों तक महदूद होता तो वो फौरन खत्म कर देते, मगर असल मसला शिफा का खानदान और शाज़र के बढ़ते हुए ताल्लुकात है, तो साफ अंदाजा होता है कि अब उसके दिल में सिर्फ शक नहीं बल्कि खौफ भी पैदा हो चुका है। दूसरी तरफ शाज़र पहले ही शिफा की जिंदगी में एक मुहाफिज, मददगार और हमदर्द की हैसियत से जगह बना चुका है, इसलिए वो मजीद करीब आने की कोशिश करेगा। लेकिन शिफा इसके हर अंदाज को गौर से देख रही है, इसीलिए वो साफ कहती है कि इसे शाज़र की शख्सियत मसनूई महसूस होती है। दूसरी जानिब नरमीन की शाज़र से शादी की ख्वाहिश एक नई उलझन पैदा करेगी, क्योंकि शाज़र के दिल में शायद कोई और ही नाम मौजूद है। मगर सवाल यह है, क्या माज वक्त रहते हकीकत जान लेगा? बहुत देर हो चुकी होगी।
माज के दिल में पैदा होने वाला यही शक अगले मंजर को मजीद दिलचस्प बना सकता है, क्योंकि अब वो सिर्फ हालात नहीं देखेगा बल्कि शाजर के हर कदम के पीछे छपी नियत को समझने की कोशिश करेगा। दूसरी तरफ शाजर भी अपनी हिकमत अमली बदलता हुआ दिखाई दे सकता है। वो जानता है कि सिर्फ एहसान जताने से किसी के दिल में जगह नहीं बुनती, इसीलिए प्रोमो में वो शिफा से इसकी पसंद, रंगों और आदतों के बारे में सवाल करता नजर आता है। बज़ाहिर ये एक आम गुफ्तगू लगती है, लेकिन हकीकत में वो शिफा की शख्सियत को समझने की कोशिश कर रहा है ताकि खुद को इसकी पसंद के मुताबिक ढाल सके। मगर शिफा इतनी सादा नहीं जितनी शाजर समझ रहा है। वो पहले ही इसके रवैये को गैर फितरी महसूस कर चुकी है, इसीलिए इसका ये कहना कि मुझे वो फेक लगता है मुस्तकबिल के एक बड़े तसादुम की बुनियाद बन सकता है। उधर माज शायद अभी तक शिफा पर मुकम्मल एतमाद रखता हो, लेकिन शाजर पर उसका एतमाद तेजी से खत्म होता दिखाई दे रहा है। यही वजह है कि वो अपने वालिद को भी खबरदार करता है कि मामला सिर्फ माली मदद का नहीं रहा। अब बात जज्बात तक पहुंच चुकी है। दूसरी जानिब नरमीन के दिल में शाजर के लिए बढ़ती हुई पसंद मास की बढ़ती हुई बेचैनी शायद अब सिर्फ उसके दिल तक महदूद ना रहे, बल्कि वो खामोशी से शाजर के हर अक़दाम पर नज़र रखना शुरू कर दे। यही वो मोड़ है जहां कहानी एक नफ्सियाती मुकाबले में बदलती हुई महसूस होती है। दूसरी तरफ शाजर को भी अंदाज़ा हो जाएगा कि सिर्फ शिफा ही नहीं बल्कि माज भी इसके रवैये को महसूस करने लगा है। इसके बावजूद वो पीछे हटने के बजाय मजीद एतमाद के साथ शिफा के करीब आने की कोशिश करेगा। प्रोमो में रंगों और पसंद नापसंद वाली गुफ्तगू इसी बात की तरफ इशारा करती है कि शाजर अब शिफा की शख्सियत को गहराई से समझना चाहता है, लेकिन शिफा का जवाब वाज़े करता है कि वो किसी की नकल करने या दिखावे से मुतासिर होने वाली नहीं। वो ऐसे इंसान को पसंद करती है जो जैसा है वैसा ही सामने आए। यही सोच मुस्तकबिल में शाजर के लिए सबसे बड़ी रुकावट बन सकती है। दूसरी जानिब नरमीन का अपने दिल की बात भाभी के सामने रख देना कि वो शाजर को पसंद करती है एक नई उलझन पैदा करेगा। शिफा यकीनन इसे जल्दबाजी से रोकने की कोशिश करेगी, क्योंकि वो महसूस कर रही होगी कि शाजर के दिल में शायद कोई और कहानी चल रही है। उधर शाजर के वालिद भी खामोश बैठने वाले नहीं लगते। एपिसोड 11 में जब उन्हें कंपनी के अकाउंट से निकाली गई भारी रकम के बारे में बताया गया था तो उन्होंने मामले को संजीदगी से नहीं लिया, लेकिन अब प्रोमो वाज़े इशारा दे रहा है कि उन्हें भी एहसास होने लगेगा कि मसला सिर्फ खर्च किए गए पैसों का नहीं बल्कि शाजर के बदलते हुए रवैये का है। गालिब इम्कान यही है कि माज अपने वालिद को मजीद तफसील से समझाएगा कि शाजर जज्बाती तौर पर इस खानदान में गैर मामूली दिलचस्पी लेने लगा है। दूसरी तरफ शाजर अपनी हर हरकत को इंसानियत और हमदर्दी का नाम देकर सबके शकूक कम करने की कोशिश करेगा, लेकिन इसका मुसलसल शिफा के करीब रहना लोगों के जहनों में नए सवाल जरूर पैदा करेगा। इसी दौरान आलियान अपनी नई मुलाजमत पर तवज्जो देने की कोशिश करेगा ताकि जल्द अज जल्द अपने खानदान को दूसरों के एहसान से आज़ाद कर सके, मगर उमैर के इलाज की मजबूरी उन्हें फिर शाजर की मदद कबूल करने पर मजबूर रखेगी। यही बेबसी शाजर को मजीद मौका दे सकती है कि वो इस घर का लाजमी हिस्सा बनता जाए, लेकिन जितना वो इस खानदान के करीब आएगा इतना ही मास का शक यकीन में बदलने लगेगा। इसी दौरान शिफा एक ऐसे जज्बाती इम्तिहान से गुजर सकती है जिसका इसे खुद भी अंदाजा नहीं होगा। एक तरफ वो शाजर की मुसलसल मदद को नज़रअंदाज नहीं कर सकती, क्योंकि हकीकत यही है कि अगर उसने आलियान की जमानत न करवाई होती, मुलाजमत न दिलवाई होती और उमैर के इलाज की जिम्मेदारी न ली होती तो ये खानदान आज भी शदीद मुश्किलात में घिरा होता। लेकिन दूसरी तरफ शिफा के दिल में एक अजीब सी बेचैनी भी बढ़ती जाएगी। वो महसूस करेगी कि शाजर की दिलचस्पी सिर्फ इंसानियत तक महदूद नहीं रही। यही वजह है कि प्रोमो में जब शाजर इससे इसकी पसंद और रंगों के बारे में सवाल करता है तो शिफा फौरन चौंक जाती है। इसे एहसास होने लगता है कि ये सवालात महज इत्तेफाक नहीं बल्कि किसी गहरी सोच का हिस्सा है। दूसरी तरफ माज शायद अभी तक हकीकत का सिर्फ एक रुख देख रहा है, जबकि शिफा दोनों तरफ की कैफियत को महसूस कर रही होगी। वो ना शाजर की नीयत पर मुकम्मल यकीन कर पा रही है और ना ही बगैर किसी सबूत के इस पर इल्ज़ाम लगाना चाहती है। यही अंदरूनी कश्मकश इसे खामोश जरूर रखेगी, लेकिन इसकी खामोश नज़रें बहुत कुछ बयान करेंगी। अब देखना यह होगा कि क्या शिफा बर वक्त कोई हद मुकर्रर करेगी।
اب کہانی کا رخ شاید صرف شفا ماز اور شازر تک محدود نہ رہے بلکہ نرمین بھی اس مثلث کا اہم کردار بننے والی ہے۔ پرومو میں جب نرمین صاف الفاظ میں کہتی ہے کہ وہ شازر کو پسند کرتی ہے اور اس سے شادی کرنا چاہتی ہے تو یہ محض ایک جذباتی اعتراف نہیں بلکہ آنے والی بڑی آزمائش کا آغاز محسوس ہوتا ہے۔ شفا بھی فوراً اسے یہی سمجھانے کی کوشش کرتی ہے کہ صرف چا لینے سے کچھ نہیں ہوتا کیونکہ ممکن ہے شازر کے دل میں کسی اور کے لیے جذبات موجود ہوں۔ شفا کا یہ جملہ دراصل اس کے اپنے مشاہدے کی عکاسی کرتا ہے۔ وہ محسوس کر چکی ہے کہ شازر کا رویہ عام انسانوں جیسا نہیں رہا۔ دوسری طرف اگر نرمین واقعی اپنے گھر والوں کے سامنے یہ خواہش رکھ دیتی ہے تو سب کی نظریں شازر کے فیصلے پر ہوں گی۔ اگر وہ انکار کرتا ہے تو سوال اٹھے گا کہ آخر وہ کس کا انتظار کر رہا ہے، اور اگر ہاں کہہ دیتا ہے تو کیا وہ اپنے اصل جذبات دبا سکے گا؟ یہی وہ صورتحال ہے جو ہر کردار کو ایک نئے امتحان میں ڈال سکتی ہے۔ لیکن سب سے حیران کن بات شاید یہ ہوگی کہ شازر خود کسی فیصلے سے پہلے ایسا قدم اٹھائے جو نہ صرف ماز بلکہ شفا کو بھی شدید حیرت میں مبتلا کر دے۔ اب تمام نظریں شازر کے اگلے فیصلے پر ہوں گی کیونکہ وہ جس راستے پر چل پڑا ہے وہاں سے واپسی اتنی آسان دکھائی نہیں دیتی۔ ایک طرف وہ شفا کے قریب آنے کے لیے ہر موقع استعمال کرتا نظر آ رہا ہے، جبکہ دوسری طرف وہ یہی تاثر دینے کی کوشش کرے گا کہ اس کے تمام اقدامات صرف انسانیت اور خلوص کی وجہ سے ہیں۔ مگر یہی بات اب زیادہ دیر تک کسی سے چھپی رہنے والی نہیں۔ ماز کے ذہن میں پہلے ہی شکوک جنم لے چکے ہیں اور پرومو سے اندازہ ہوتا ہے کہ وہ اب خاموش تماشائی بننے کے بجائے حقیقت جاننے کی کوشش کرے گا۔ دوسری طرف شازر کے والد بھی اپنے بیٹے کے بدلتے ہوئے رویے پر سنجیدگی سے غور کرنا شروع کر سکتے ہیں، کیونکہ انہیں محسوس ہوگا کہ معاملہ صرف کمپنی کے پیسوں کا نہیں بلکہ ایک ایسے تعلق کا ہے جو مستقبل میں پوری فیملی کو متاثر کر سکتا ہے۔ اسی دوران آلیان اپنی نئی نوکری اور عمیر کے علاج پر توجہ دینے کی کوشش کرے گا، لیکن شازر کی مسلسل موجودگی اس خاندان کے لیے نئے سوالات کھڑے کرتی رہے گی۔ سب سے دلچسپ بات یہ ہوگی کہ شفا ہر بدلتے ہوئے رویے کو خاموشی سے دیکھ رہی ہوگی۔ وہ جلد بازی میں کوئی فیصلہ نہیں کرے گی، اور یہی وہ مقام ہے جہاں ایپیسوڈ 13 ایک بڑے کلف ہینگر کی طرف بڑھتا ہوا محسوس ہوتا ہے۔ اگر تمام اشاروں کو آپس میں جوڑا جائے تو سب سے مضبوط امکان یہی بنتا ہے کہ شازر اب اپنی محبت کو مزید چھپا نہیں سکے گا، لیکن وہ براہ راست کوئی ایسا قدم بھی نہیں اٹھائے گا جس سے شفا اس کا خاندان اس سے دور ہو جائے۔ وہ پہلے کی طرح مدد، خلوص اور قربانی کا سہارا لے کر اپنی جگہ مضبوط کرنے کی کوشش کرے گا۔ دوسری طرف ماز بھی اب پہلے والا بے فکر شوہر نہیں رہے گا۔ اس کے دل میں پیدا ہونے والا شک اسے مجبور کرے گا کہ وہ شازر کی ہر حرکت کا جواب تلاش کرے۔ ادھر شفا بھی شاید پہلی بار دونوں کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی کو محسوس کرے گی اور اسے اندازہ ہونے لگے گا کہ اگر اس نے بروقت کوئی حد مقرر نہ کی تو یہ معاملہ صرف غلط فہمی تک محدود نہیں رہے گا بلکہ کئی رشتوں کو آزمائش میں ڈال دے گا۔ دوسری جانب نرمین کی خواہش بھی آسانی سے ختم ہونے والی نہیں لگتی، اس لیے ممکن ہے وہ خود شازر کے قریب آنے کی کوشش کرے، مگر وہاں اسے ایسی حقیقت کا سامنا ہو جس کی اس نے کبھی توقع بھی نہ کی ہو۔ اور یہی وہ مقام ہے جہاں ایپیسوڈ 13 ایک بڑے کلف ہینگر کی طرف بڑھتا ہوا محسوس ہوتا ہے۔ اگر تمام اشاروں کو آپس میں جوڑا جائے تو سب سے مضبوط امکان یہی بنتا ہے کہ شازر اب اپنی محبت کو مزید چھپا نہیں سکے گا، لیکن وہ براہ راست کوئی ایسا قدم بھی نہیں اٹھائے گا جس سے شفا اس کا خاندان اس سے دور ہو جائے۔ وہ پہلے کی طرح مدد، خلوص اور قربانی کا سہارا لے کر اپنی جگہ مضبوط کرنے کی کوشش کرے گا۔ دوسری طرف ماز بھی اب پہلے والا بے فکر شوہر نہیں رہے گا۔ اس کے دل میں پیدا ہونے والا شک اسے مجبور کرے گا کہ وہ شازر کی ہر حرکت کا جواب تلاش کرے۔ ادھر شفا بھی شاید پہلی بار دونوں کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی کو محسوس کرے گی اور اسے اندازہ ہونے لگے گا کہ اگر اس نے بروقت کوئی حد مقرر نہ کی تو یہ معاملہ صرف غلط فہمی تک محدود نہیں رہے گا بلکہ کئی رشتوں کو آزمائش میں ڈال دے گا۔ دوسری جانب نرمین کی خواہش بھی آسانی سے ختم ہونے والی نہیں لگتی، اس لیے ممکن ہے وہ خود شازر کے قریب آنے کی کوشش کرے، مگر وہاں اسے ایسی حقیقت کا سامنا ہو جس کی اس نے کبھی توقع بھی نہ کی ہو۔ اور یہی وہ مقام ہے جہاں ایپیسوڈ 13 ایک بڑے کلف ہینگر کی طرف بڑھتا ہوا محسوس ہوتا ہے۔ اگر تمام اشاروں کو آپس میں جوڑا جائے تو سب سے مضبوط امکان یہی بنتا ہے کہ شازر اب اپنی محبت کو مزید چھپا نہیں سکے گا، لیکن وہ براہ راست کوئی ایسا قدم بھی نہیں اٹھائے گا جس سے شفا اس کا خاندان اس سے دور ہو جائے۔ وہ پہلے کی طرح مدد، خلوص اور قربانی کا سہارا لے کر اپنی جگہ مضبوط کرنے کی کوشش کرے گا۔ دوسری طرف ماز بھی اب پہلے والا بے فکر شوہر نہیں رہے گا۔ اس کے دل میں پیدا ہونے والا شک اسے مجبور کرے گا کہ وہ شازر کی ہر حرکت کا جواب تلاش کرے۔ ادھر شفا بھی شاید پہلی بار دونوں کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی کو محسوس کرے گی اور اسے اندازہ ہونے لگے گا کہ اگر اس نے بروقت کوئی حد مقرر نہ کی تو یہ معاملہ صرف غلط فہمی تک محدود نہیں رہے گا بلکہ کئی رشتوں کو آزمائش میں ڈال دے گا۔
दूसरी जानिब नरमीन की ख्वाहिश भी आसानी से ख़त्म होने वाली नहीं लगती, इसलिए मुमकिन है वो खुद शाज़र के करीब आने की कोशिश करे, मगर वहाँ इसे ऐसी हकीकत का सामना हो जिसकी इसने कभी तवक्को भी न की हो। और यही वो मकाम है जहाँ एपिसोड 13 एक बड़े कलफ हैंगर की तरफ बढ़ता हुआ महसूस होता है। अगर तमाम इशारों को आपस में जोड़ा जाए तो सबसे मजबूत इम्कान यही बनता है कि शाज़र अब अपनी मोहब्बत को मजीद छुपा नहीं सकेगा, लेकिन वो बराह रास्त कोई ऐसा कदम भी नहीं उठाएगा जिससे शिफा इसका खानदान इससे दूर हो जाए। वो पहले की तरह मदद, खुलूस और कुर्बानी का सहारा लेकर अपनी जगह मजबूत करने की कोशिश करेगा। दूसरी तरफ माज भी अब पहले वाला बेफिक्र शौहर नहीं रहेगा। इसके दिल में पैदा होने वाला शक इसे मजबूर करेगा कि वो शाज़र की हर हरकत का जवाब तलाश करे। उधर शिफा भी शायद पहली बार दोनों के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी को महसूस करेगी और इसे अंदाज़ा होने लगेगा कि अगर उसने बरवक्त कोई हद मुकर्रर ना की तो ये मामला सिर्फ गलत फहमी तक महदूद नहीं रहेगा बल्कि कई रिश्तों को आजमाइश में डाल देगा। दूसरी जानिब नरमीन की ख्वाहिश भी आसानी से ख़त्म होने वाली नहीं लगती, इसलिए मुमकिन है वो खुद शाज़र के करीब आने की कोशिश करे, मगर वहाँ इसे ऐसी हकीकत का सामना हो जिसकी इसने कभी तवक्को भी न की हो। और यही वो मकाम है जहाँ एपिसोड 13 एक बड़े कलफ हैंगर की तरफ बढ़ता हुआ महसूस होता है। अगर तमाम इशारों को आपस में जोड़ा जाए तो सबसे मजबूत इम्कान यही बनता है कि शाज़र अब अपनी मोहब्बत को मजीद छुपा नहीं सकेगा, लेकिन वो बराह रास्त कोई ऐसा कदम भी नहीं उठाएगा जिससे शिफा इसका खानदान इससे दूर हो जाए। वो पहले की तरह मदद, खुलूस और कुर्बानी का सहारा लेकर अपनी जगह मजबूत करने की कोशिश करेगा। दूसरी तरफ माज भी अब पहले वाला बेफिक्र शौहर नहीं रहेगा। इसके दिल में पैदा होने वाला शक इसे मजबूर करेगा कि वो शाज़र की हर हरकत का जवाब तलाश करे। उधर शिफा भी शायद पहली बार दोनों के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी को महसूस करेगी और इसे अंदाज़ा होने लगेगा कि अगर इसने बरवक्त कोई हद मुकर्रर ना की तो ये मामला सिर्फ गलत फहमी तक महदूद नहीं रहेगा बल्कि कई रिश्तों को आजमाइश में डाल देगा। दूसरी जानिब नरमीन की ख्वाहिश भी आसानी से ख़त्म होने वाली नहीं लगती, इसलिए मुमकिन है वो खुद शाज़र के करीब आने की कोशिश करे, मगर वहाँ इसे ऐसी हकीकत का सामना हो जिसकी इसने कभी तवक्को भी न की हो। और यही वो मकाम है जहाँ एपिसोड 13 एक बड़े कलफ हैंगर की तरफ बढ़ता हुआ महसूस होता है। अगर तमाम इशारों को आपस में जोड़ा जाए तो सबसे मजबूत इम्कान यही बनता है कि शाज़र अब अपनी मोहब्बत को मजीद छुपा नहीं सकेगा, लेकिन वो बराह रास्त कोई ऐसा कदम भी नहीं उठाएगा जिससे शिफा इसका खानदान इससे दूर हो जाए। वो पहले की तरह मदद, खुलूस और कुर्बानी का सहारा लेकर अपनी जगह मजबूत करने की कोशिश करेगा। दूसरी तरफ माज भी अब पहले वाला बेफिक्र शौहर नहीं रहेगा। इसके दिल में पैदा होने वाला शक इसे मजबूर करेगा कि वो शाज़र की हर हरकत का जवाब तलाश करे। उधर शिफा भी शायद पहली बार दोनों के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी को महसूस करेगी और इसे अंदाज़ा होने लगेगा कि अगर इसने बरवक्त कोई हद मुकर्रर ना की तो ये मामला सिर्फ गलत फहमी तक महदूद नहीं रहेगा बल्कि कई रिश्तों को आजमाइश में डाल देगा। दूसरी जानिब नरमीन की ख्वाहिश भी आसानी से ख़त्म होने वाली नहीं लगती, इसलिए मुमकिन है वो खुद शाज़र के करीब आने की कोशिश करे, मगर वहाँ इसे ऐसी हकीकत का सामना हो जिसकी इसने कभी तवक्को भी न की हो। और यही वो मकाम है जहाँ एपिसोड 13 एक बड़े कलफ हैंगर की तरफ बढ़ता हुआ महसूस होता है। अगर तमाम इशारों को आपस में जोड़ा जाए तो सबसे मजबूत इम्कान यही बनता है कि शाज़र अब अपनी मोहब्बत को मजीद छुपा नहीं सकेगा, लेकिन वो बराह रास्त कोई ऐसा कदम भी नहीं उठाएगा जिससे शिफा इसका खानदान इससे दूर हो जाए। वो पहले की तरह मदद, खुलूस और कुर्बानी का सहारा लेकर अपनी जगह मजबूत करने की कोशिश करेगा। दूसरी तरफ माज भी अब पहले वाला बेफिक्र शौहर नहीं रहेगा। इसके दिल में पैदा होने वाला शक इसे मजबूर करेगा कि वो शाज़र की हर हरकत का जवाब तलाश करे। उधर शिफा भी शायद पहली बार दोनों के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी को महसूस करेगी और इसे अंदाज़ा होने लगेगा कि अगर इसने बरवक्त कोई हद मुकर्रर ना की तो ये मामला सिर्फ गलत फहमी तक महदूद नहीं रहेगा बल्कि कई रिश्तों को आजमाइश में डाल देगा। दूसरी जानिब नरमीन की ख्वाहिश भी आसानी से ख़त्म होने वाली नहीं लगती, इसलिए मुमकिन है वो खुद शाज़र के करीब आने की कोशिश करे, मगर वहाँ इसे ऐसी हकीकत का सामना हो जिसकी इसने कभी तवक्को भी न की हो। और यही वो मकाम है जहाँ एपिसोड 13 एक बड़े कलफ हैंगर की तरफ बढ़ता हुआ महसूस होता है। अगर तमाम इशारों को आपस में जोड़ा जाए तो सबसे मजबूत इम्कान यही बनता है कि शाज़र अब अपनी मोहब्बत को मजीद छुपा नहीं सकेगा, लेकिन वो बराह रास्त कोई ऐसा कदम भी नहीं उठाएगा जिससे शिफा इसका खानदान इससे दूर हो जाए। वो पहले की तरह मदद, खुलूस और कुर्बानी का सहारा लेकर अपनी जगह मजबूत करने की कोशिश करेगा। दूसरी तरफ माज भी अब पहले वाला बेफिक्र शौहर नहीं रहेगा। इसके दिल में पैदा होने वाला शक इसे मजबूर करेगा कि वो शाज़र की हर हरकत का जवाब तलाश करे। उधर शिफा भी शायद पहली बार दोनों के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी को महसूस करेगी और इसे अंदाज़ा होने लगेगा कि अगर इसने बरवक्त कोई हद मुकर्रर ना की तो ये मामला सिर्फ गलत
فہمی تک محدود نہیں رہے گا بلکہ کئی رشتوں کو آزمائش میں ڈال دے گا۔ دوسری جانب نرمین کی خواہش بھی آسانی سے ختم ہونے والی نہیں لگتی، اس لیے ممکن ہے وہ خود شازر کے قریب آنے کی کوشش کرے، مگر وہاں اسے ایسی حقیقت کا سامنا ہو جس کی اس نے کبھی توقع بھی نہ کی ہو۔ اور یہی وہ مقام ہے جہاں ایپیسوڈ 13 ایک بڑے کلف ہینگر کی طرف بڑھتا ہوا محسوس ہوتا ہے۔ اگر تمام اشاروں کو آپس میں جوڑا جائے تو سب سے مضبوط امکان یہی بنتا ہے کہ شازر اب اپنی محبت کو مزید چھپا نہیں سکے گا، لیکن وہ براہ راست کوئی ایسا قدم بھی نہیں اٹھائے گا جس سے شفا اس کا خاندان اس سے دور ہو جائے۔ وہ پہلے کی طرح مدد، خلوص اور قربانی کا سہارا لے کر اپنی جگہ مضبوط کرنے کی کوشش کرے گا۔ دوسری طرف ماز بھی اب پہلے والا بے فکر شوہر نہیں رہے گا۔ اس کے دل میں پیدا ہونے والا شک اسے مجبور کرے گا کہ وہ شازر کی ہر حرکت کا جواب تلاش کرے۔ ادھر شفا بھی شاید پہلی بار دونوں کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی کو محسوس کرے گی اور اسے اندازہ ہونے لگے گا کہ اگر اس نے بروقت کوئی حد مقرر نہ کی تو یہ معاملہ صرف غلط فہمی تک محدود نہیں رہے گا بلکہ کئی رشتوں کو آزمائش میں ڈال دے گا۔ دوسری جانب نرمین کی خواہش بھی آسانی سے ختم ہونے والی نہیں لگتی، اس لیے ممکن ہے وہ خود شازر کے قریب آنے کی کوشش کرے، مگر وہاں اسے ایسی حقیقت کا سامنا ہو جس کی اس نے کبھی توقع بھی نہ کی ہو۔ اور یہی وہ مقام ہے جہاں ایپیسوڈ 13 ایک بڑے کلف ہینگر کی طرف بڑھتا ہوا محسوس ہوتا ہے۔ اگر تمام اشاروں کو آپس میں جوڑا جائے تو سب سے مضبوط امکان یہی بنتا ہے کہ شازر اب اپنی محبت کو مزید چھپا نہیں سکے گا، لیکن وہ براہ راست کوئی ایسا قدم بھی نہیں اٹھائے گا جس سے شفا اس کا خاندان اس سے دور ہو جائے۔ وہ پہلے کی طرح مدد، خلوص اور قربانی کا سہارا لے کر اپنی جگہ مضبوط کرنے کی کوشش کرے گا۔ دوسری طرف ماز بھی اب پہلے والا بے فکر شوہر نہیں رہے گا۔ اس کے دل میں پیدا ہونے والا شک اسے مجبور کرے گا کہ وہ شازر کی ہر حرکت کا جواب تلاش کرے۔ ادھر شفا بھی شاید پہلی بار دونوں کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی کو محسوس کرے گی اور اسے اندازہ ہونے لگے گا کہ اگر اس نے بروقت کوئی حد مقرر نہ کی تو یہ معاملہ صرف غلط فہمی تک محدود نہیں رہے گا بلکہ کئی رشتوں کو آزمائش میں ڈال دے گا۔ دوسری جانب نرمین کی خواہش بھی آسانی سے ختم ہونے والی نہیں لگتی، اس لیے ممکن ہے وہ خود شازر کے قریب آنے کی کوشش کرے، مگر وہاں اسے ایسی حقیقت کا سامنا ہو جس کی اس نے کبھی توقع بھی نہ کی ہو۔ اور یہی وہ مقام ہے جہاں ایپیسوڈ 13 ایک بڑے کلف ہینگر کی طرف بڑھتا ہوا محسوس ہوتا ہے۔ اگر تمام اشاروں کو آپس میں جوڑا جائے تو سب سے مضبوط امکان یہی بنتا ہے کہ شازر اب اپنی محبت کو مزید چھپا نہیں سکے گا، لیکن وہ براہ راست کوئی ایسا قدم بھی نہیں اٹھائے گا جس سے شفا اس کا خاندان اس سے دور ہو جائے۔ وہ پہلے کی طرح مدد، خلوص اور قربانی کا سہارا لے کر اپنی جگہ مضبوط کرنے کی کوشش کرے گا۔ دوسری طرف ماز بھی اب پہلے والا بے فکر شوہر نہیں رہے گا۔ اس کے دل میں پیدا ہونے والا شک اسے مجبور کرے گا کہ وہ شازر کی ہر حرکت کا جواب تلاش کرے۔ ادھر شفا بھی شاید پہلی بار دونوں کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی کو محسوس کرے گی اور اسے اندازہ ہونے لگے گا کہ اگر اس نے بروقت کوئی حد مقرر نہ کی تو یہ معاملہ صرف غلط فہمی تک محدود نہیں رہے گا بلکہ کئی رشتوں کو آزمائش میں ڈال دے گا۔ دوسری جانب نرمین کی خواہش بھی آسانی سے ختم ہونے والی نہیں لگتی، اس لیے ممکن ہے وہ خود شازر کے قریب آنے کی کوشش کرے، مگر وہاں اسے ایسی حقیقت کا سامنا ہو جس کی اس نے کبھی توقع بھی نہ کی ہو۔ اور یہی وہ مقام ہے جہاں ایپیسوڈ 13 ایک بڑے کلف ہینگر کی طرف بڑھتا ہوا محسوس ہوتا ہے۔ اگر تمام اشاروں کو آپس میں جوڑا جائے تو سب سے مضبوط امکان یہی بنتا ہے کہ شازر اب اپنی محبت کو مزید چھپا نہیں سکے گا، لیکن وہ براہ راست کوئی ایسا قدم بھی نہیں اٹھائے گا جس سے شفا اس کا خاندان اس سے دور ہو جائے۔ وہ پہلے کی طرح مدد، خلوص اور قربانی کا سہارا لے کر اپنی جگہ مضبوط کرنے کی کوشش کرے گا۔ دوسری طرف ماز بھی اب پہلے والا بے فکر شوہر نہیں رہے گا۔ اس کے دل میں پیدا ہونے والا شک اسے مجبور کرے گا کہ وہ شازر کی ہر حرکت کا جواب تلاش کرے۔ ادھر شفا بھی شاید پہلی بار دونوں کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی کو محسوس کرے گی اور اسے اندازہ ہونے لگے گا کہ اگر اس نے بروقت کوئی حد مقرر نہ کی تو یہ معاملہ صرف غلط فہمی تک محدود نہیں رہے گا بلکہ کئی رشتوں کو آزمائش میں ڈال دے گا۔ دوسری جانب نرمین کی خواہش بھی آسانی سے ختم ہونے والی نہیں لگتی، اس لیے ممکن ہے وہ خود شازر کے قریب آنے کی کوشش کرے، مگر وہاں اسے ایسی حقیقت کا سامنا ہو جس کی اس نے کبھی توقع بھی نہ کی ہو۔ اور یہی وہ مقام ہے جہاں ایپیسوڈ 13 ایک بڑے کلف ہینگر کی طرف بڑھتا ہوا محسوس ہوتا ہے۔ اگر تمام اشاروں کو آپس میں جوڑا جائے تو سب سے مضبوط امکان یہی بنتا ہے کہ شازر اب اپنی محبت کو مزید چھپا نہیں سکے گا، لیکن وہ براہ راست کوئی ایسا قدم بھی نہیں اٹھائے گا جس سے شفا اس کا خاندان اس سے دور ہو جائے۔ وہ پہلے کی طرح مدد، خلوص اور قربانی کا سہارا لے کر اپنی جگہ مضبوط کرنے کی کوشش کرے گا۔ دوسری طرف ماز بھی اب پہلے والا بے فکر شوہر نہیں رہے گا۔ اس کے دل میں پیدا ہونے والا شک اسے مجبور کرے گا کہ وہ شازر کی ہر حرکت کا جواب تلاش کرے۔
उधर शिफा भी शायद पहली बार दोनों के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी को महसूस करेगी और इसे अंदाजा होने लगेगा कि अगर इसने बरवक्त कोई हद मुकर्रर ना की तो ये मामला सिर्फ गलत फहमी तक महदूद नहीं रहेगा बल्कि कई रिश्तों को आजमाइश में डाल देगा। दूसरी जानिब नरमीन की ख्वाहिश भी आसानी से खत्म होने वाली नहीं लगती, इसलिए मुमकिन है वो खुद शाजर के करीब आने की कोशिश करे, मगर वहां इसे ऐसी हकीकत का सामना हो जिसकी इसने कभी तवक्को भी न की हो। और यही वो मकाम है जहां एपिसोड 13 एक बड़े कलफ हैंगर की तरफ बढ़ता हुआ महसूस होता है। अगर तमाम इशारों को आपस में जोड़ा जाए तो सबसे मजबूत इम्कान यही बनता है कि शाजर अब अपनी मोहब्बत को मजीद छुपा नहीं सकेगा, लेकिन वो बराह रास्त कोई ऐसा कदम भी नहीं उठाएगा जिससे शिफा इसका खानदान इससे दूर हो जाए। वो पहले की तरह मदद, खुलूस और कुर्बानी का सहारा लेकर अपनी जगह मजबूत करने की कोशिश करेगा। दूसरी तरफ माज भी अब पहले वाला बेफिक्र शौहर नहीं रहेगा। इसके दिल में पैदा होने वाला शक इसे मजबूर करेगा कि वो शाजर की हर हरकत का जवाब तलाश करे। उधर शिफा भी शायद पहली बार दोनों के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी को महसूस करेगी और इसे अंदाजा होने लगेगा कि अगर इसने बरवक्त कोई हद मुकर्रर ना की तो ये मामला सिर्फ गलत फहमी तक महदूद नहीं रहेगा बल्कि कई रिश्तों को आजमाइश में डाल देगा। दूसरी जानिब नरमीन की ख्वाहिश भी आसानी से खत्म होने वाली नहीं लगती, इसलिए मुमकिन है वो खुद शाजर के करीब आने की कोशिश करे, मगर वहां इसे ऐसी हकीकत का सामना हो जिसकी इसने कभी तवक्को भी न की हो। और यही वो मकाम है जहां एपिसोड 13 एक बड़े कलफ हैंगर की तरफ बढ़ता हुआ महसूस होता है। अगर तमाम इशारों को आपस में जोड़ा जाए तो सबसे मजबूत इम्कान यही बनता है कि शाजर अब अपनी मोहब्बत को मजीद छुपा नहीं सकेगा, लेकिन वो बराह रास्त कोई ऐसा कदम भी नहीं उठाएगा जिससे शिफा इसका खानदान इससे दूर हो जाए। वो पहले की तरह मदद, खुलूस और कुर्बानी का सहारा लेकर अपनी जगह मजबूत करने की कोशिश करेगा। दूसरी तरफ माज भी अब पहले वाला बेफिक्र शौहर नहीं रहेगा। इसके दिल में पैदा होने वाला शक इसे मजबूर करेगा कि वो शाजर की हर हरकत का जवाब तलाश करे। उधर शिफा भी शायद पहली बार दोनों के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी को महसूस करेगी और इसे अंदाजा होने लगेगा कि अगर इसने बरवक्त कोई हद मुकर्रर ना की तो ये मामला सिर्फ गलत फहमी तक महदूद नहीं रहेगा बल्कि कई रिश्तों को आजमाइश में डाल देगा। दूसरी जानिब नरमीन की ख्वाहिश भी आसानी से खत्म होने वाली नहीं लगती, इसलिए मुमकिन है वो खुद शाजर के करीब आने की कोशिश करे, मगर वहां इसे ऐसी हकीकत का सामना हो जिसकी इसने कभी तवक्को भी न की हो। और यही वो मकाम है जहां एपिसोड 13 एक बड़े कलफ हैंगर की तरफ बढ़ता हुआ महसूस होता है। अगर तमाम इशारों को आपस में जोड़ा जाए तो सबसे मजबूत इम्कान यही बनता है कि शाजर अब अपनी मोहब्बत को मजीद छुपा नहीं सकेगा, लेकिन वो बराह रास्त कोई ऐसा कदम भी नहीं उठाएगा जिससे शिफा इसका खानदान इससे दूर हो जाए। वो पहले की तरह मदद, खुलूस और कुर्बानी का सहारा लेकर अपनी जगह मजबूत करने की कोशिश करेगा। दूसरी तरफ माज भी अब पहले वाला बेफिक्र शौहर नहीं रहेगा। इसके दिल में पैदा होने वाला शक इसे मजबूर करेगा कि वो शाजर की हर हरकत का जवाब तलाश करे। उधर शिफा भी शायद पहली बार दोनों के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी को महसूस करेगी और इसे अंदाजा होने लगेगा कि अगर इसने बरवक्त कोई हद मुकर्रर ना की तो ये मामला सिर्फ गलत फहमी तक महदूद नहीं रहेगा बल्कि कई रिश्तों को आजमाइश में डाल देगा। दूसरी जानिब नरमीन की ख्वाहिश भी आसानी से खत्म होने वाली नहीं लगती, इसलिए मुमकिन है वो खुद शाजर के करीब आने की कोशिश करे, मगर वहां इसे ऐसी हकीकत का सामना हो जिसकी इसने कभी तवक्को भी न की हो। और यही वो मकाम है जहां एपिसोड 13 एक बड़े कलफ हैंगर की तरफ बढ़ता हुआ महसूस होता है। अगर तमाम इशारों को आपस में जोड़ा जाए तो सबसे मजबूत इम्कान यही बनता है कि शाजर अब अपनी मोहब्बत को मजीद छुपा नहीं सकेगा, लेकिन वो बराह रास्त कोई ऐसा कदम भी नहीं उठाएगा जिससे शिफा इसका खानदान इससे दूर हो जाए। वो पहले की तरह मदद, खुलूस और कुर्बानी का सहारा लेकर अपनी जगह मजबूत करने की कोशिश करेगा। दूसरी तरफ माज भी अब पहले वाला बेफिक्र शौहर नहीं रहेगा। इसके दिल में पैदा होने वाला शक इसे मजबूर करेगा कि वो शाजर की हर हरकत का जवाब तलाश करे। उधर शिफा भी शायद पहली बार दोनों के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी को महसूस करेगी और इसे अंदाजा होने लगेगा कि अगर इसने बरवक्त कोई हद मुकर्रर ना की तो ये मामला सिर्फ गलत फहमी तक महदूद नहीं रहेगा बल्कि कई रिश्तों को आजमाइश में डाल देगा। दूसरी जानिब नरमीन की ख्वाहिश भी आसानी से खत्म होने वाली नहीं लगती, इसलिए मुमकिन है वो खुद शाजर के करीब आने की कोशिश करे, मगर वहां इसे ऐसी हकीकत का सामना हो जिसकी इसने कभी तवक्को भी न की हो। और यही वो मकाम है जहां एपिसोड 13 एक बड़े कलफ हैंगर की तरफ बढ़ता हुआ महसूस होता है। अगर तमाम इशारों को आपस में जोड़ा जाए तो सबसे मजबूत इम्कान यही बनता है कि शाजर अब अपनी मोहब्बत को मजीद छुपा नहीं सकेगा, लेकिन वो बराह रास्त कोई ऐसा कदम भी नहीं उठाएगा जिससे शिफा इसका खानदान इससे दूर हो जाए। वो पहले की तरह मदद, खुलूस और कुर्बानी का सहारा लेकर अपनी जगह मजबूत करने की कोशिश करेगा। दूसरी तरफ माज भी अब पहले वाला बेफिक्र शौहर नहीं रहेगा।
اس کے دل میں پیدا ہونے والا شک اسے مجبور کرے گا کہ وہ شازر کی ہر حرکت کا جواب تلاش کرے۔ ادھر شفا بھی شاید پہلی بار دونوں کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی کو محسوس کرے گی اور اسے اندازہ ہونے لگے گا کہ اگر اس نے بروقت کوئی حد مقرر نہ کی تو یہ معاملہ صرف غلط فہمی تک محدود نہیں رہے گا بلکہ کئی رشتوں کو آزمائش میں ڈال دے گا۔ دوسری جانب نرمین کی خواہش بھی آسانی سے ختم ہونے والی نہیں لگتی، اس لیے ممکن ہے وہ خود شازر کے قریب آنے کی کوشش کرے، مگر وہاں اسے ایسی حقیقت کا سامنا ہو جس کی اس نے کبھی توقع بھی نہ کی ہو۔ اور یہی وہ مقام ہے جہاں ایپیسوڈ 13 ایک بڑے کلف ہینگر کی طرف بڑھتا ہوا محسوس ہوتا ہے۔ اگر تمام اشاروں کو آپس میں جوڑا جائے تو سب سے مضبوط امکان یہی بنتا ہے کہ شازر اب اپنی محبت کو مزید چھپا نہیں سکے گا، لیکن وہ براہ راست کوئی ایسا قدم بھی نہیں اٹھائے گا جس سے شفا اس کا خاندان اس سے دور ہو جائے۔ وہ پہلے کی طرح مدد، خلوص اور قربانی کا سہارا لے کر اپنی جگہ مضبوط کرنے کی کوشش کرے گا۔ دوسری طرف ماز بھی اب پہلے والا بے فکر شوہر نہیں رہے گا۔ اس کے دل میں پیدا ہونے والا شک اسے مجبور کرے گا کہ وہ شازر کی ہر حرکت کا جواب تلاش کرے۔ ادھر شفا بھی شاید پہلی بار دونوں کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی کو محسوس کرے گی اور اسے اندازہ ہونے لگے گا کہ اگر اس نے بروقت کوئی حد مقرر نہ کی تو یہ معاملہ صرف غلط فہمی تک محدود نہیں رہے گا بلکہ کئی رشتوں کو آزمائش میں ڈال دے گا۔ دوسری جانب نرمین کی خواہش بھی آسانی سے ختم ہونے والی نہیں لگتی، اس لیے ممکن ہے وہ خود شازر کے قریب آنے کی کوشش کرے، مگر وہاں اسے ایسی حقیقت کا سامنا ہو جس کی اس نے کبھی توقع بھی نہ کی ہو۔ اور یہی وہ مقام ہے جہاں ایپیسوڈ 13 ایک بڑے کلف ہینگر کی طرف بڑھتا ہوا محسوس ہوتا ہے۔ اگر تمام اشاروں کو آپس میں جوڑا جائے تو سب سے مضبوط امکان یہی بنتا ہے کہ شازر اب اپنی محبت کو مزید چھپا نہیں سکے گا، لیکن وہ براہ راست کوئی ایسا قدم بھی نہیں اٹھائے گا جس سے شفا اس کا خاندان اس سے دور ہو جائے۔ وہ پہلے کی طرح مدد، خلوص اور قربانی کا سہارا لے کر اپنی جگہ مضبوط کرنے کی کوشش کرے گا۔ دوسری طرف ماز بھی اب پہلے والا بے فکر شوہر نہیں رہے گا۔ اس کے دل میں پیدا ہونے والا شک اسے مجبور کرے گا کہ وہ شازر کی ہر حرکت کا جواب تلاش کرے۔ ادھر شفا بھی شاید پہلی بار دونوں کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی کو محسوس کرے گی اور اسے اندازہ ہونے لگے گا کہ اگر اس نے بروقت کوئی حد مقرر نہ کی تو یہ معاملہ صرف غلط فہمی تک محدود نہیں رہے گا بلکہ کئی رشتوں کو آزمائش میں ڈال دے گا۔ دوسری جانب نرمین کی خواہش بھی آسانی سے ختم ہونے والی نہیں لگتی، اس لیے ممکن ہے وہ خود شازر کے قریب آنے کی کوشش کرے، مگر وہاں اسے ایسی حقیقت کا سامنا ہو جس کی اس نے کبھی توقع بھی نہ کی ہو۔ اور یہی وہ مقام ہے جہاں ایپیسوڈ 13 ایک بڑے کلف ہینگر کی طرف بڑھتا ہوا محسوس ہوتا ہے۔ اگر تمام اشاروں کو آپس میں جوڑا جائے تو سب سے مضبوط امکان یہی بنتا ہے کہ شازر اب اپنی محبت کو مزید چھپا نہیں سکے گا، لیکن وہ براہ راست کوئی ایسا قدم بھی نہیں اٹھائے گا جس سے شفا اس کا خاندان اس سے دور ہو جائے۔ وہ پہلے کی طرح مدد، خلوص اور قربانی کا سہارا لے کر اپنی جگہ مضبوط کرنے کی کوشش کرے گا۔ دوسری طرف ماز بھی اب پہلے والا بے فکر شوہر نہیں رہے گا۔ اس کے دل میں پیدا ہونے والا شک اسے مجبور کرے گا کہ وہ شازر کی ہر حرکت کا جواب تلاش کرے۔ ادھر شفا بھی شاید پہلی بار دونوں کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی کو محسوس کرے گی اور اسے اندازہ ہونے لگے گا کہ اگر اس نے بروقت کوئی حد مقرر نہ کی تو یہ معاملہ صرف غلط فہمی تک محدود نہیں رہے گا بلکہ کئی رشتوں کو آزمائش میں ڈال دے گا۔ دوسری جانب نرمین کی خواہش بھی آسانی سے ختم ہونے والی نہیں لگتی، اس لیے ممکن ہے وہ خود شازر کے قریب آنے کی کوشش کرے، مگر وہاں اسے ایسی حقیقت کا سامنا ہو جس کی اس نے کبھی توقع بھی نہ کی ہو۔ اور یہی وہ مقام ہے جہاں ایپیسوڈ 13 ایک بڑے کلف ہینگر کی طرف بڑھتا ہوا محسوس ہوتا ہے۔ اگر تمام اشاروں کو آپس میں جوڑا جائے تو سب سے مضبوط امکان یہی بنتا ہے کہ شازر اب اپنی محبت کو مزید چھپا نہیں سکے گا، لیکن وہ براہ راست کوئی ایسا قدم بھی نہیں اٹھائے گا جس سے شفا اس کا خاندان اس سے دور ہو جائے۔ وہ پہلے کی طرح مدد، خلوص اور قربانی کا سہارا لے کر اپنی جگہ مضبوط کرنے کی کوشش کرے گا۔ دوسری طرف ماز بھی اب پہلے والا بے فکر شوہر نہیں رہے گا۔ اس کے دل میں پیدا ہونے والا شک اسے مجبور کرے گا کہ وہ شازر کی ہر حرکت کا جواب تلاش کرے۔ ادھر شفا بھی شاید پہلی بار دونوں کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی کو محسوس کرے گی اور اسے اندازہ ہونے لگے گا کہ اگر اس نے بروقت کوئی حد مقرر نہ کی تو یہ معاملہ صرف غلط فہمی تک محدود نہیں رہے گا بلکہ کئی رشتوں کو آزمائش میں ڈال دے گا۔ دوسری جانب نرمین کی خواہش بھی آسانی سے ختم ہونے والی نہیں لگتی، اس لیے ممکن ہے وہ خود شازر کے قریب آنے کی کوشش کرے، مگر وہاں اسے ایسی حقیقت کا سامنا ہو جس کی اس نے کبھی توقع بھی نہ کی ہو۔ اور یہی وہ مقام ہے جہاں ایپیسوڈ 13 ایک بڑے کلف ہینگر کی طرف بڑھتا ہوا محسوس ہوتا ہے۔ اگر تمام اشاروں کو آپس میں جوڑا جائے تو سب سے مضبوط امکان یہی بنتا ہے کہ شازر اب اپنی محبت کو مزید چھپا نہیں سکے گا، لیکن وہ براہ راست کوئی ایسا قدم بھی نہیں اٹھائے گا جس سے شفا اس کا خاندان اس سے دور ہو جائے۔ وہ پہلے کی طرح مدد، خلوص اور قربانی کا سہارا لے کر اپنی جگہ مضبوط کرنے کی کوشش کرے گا۔
दूसरी तरफ माज भी अब पहले वाला बेफिक्र शौहर नहीं रहेगा। इसके दिल में पैदा होने वाला शक इसे मजबूर करेगा कि वो शाजर की हर हरकत का जवाब तलाश करे। उधर शिफा भी शायद पहली बार दोनों के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी को महसूस करेगी और इसे अंदाजा होने लगेगा कि अगर इसने बरवक्त कोई हद मुकर्रर ना की तो ये मामला सिर्फ गलत फहमी तक महदूद नहीं रहेगा बल्कि कई रिश्तों को आजमाइश में डाल देगा। दूसरी जानिब नरमीन की ख्वाहिश भी आसानी से खत्म होने वाली नहीं लगती, इसलिए मुमकिन है वो खुद शाजर के करीब आने की कोशिश करे, मगर वहां इसे ऐसी हकीकत का सामना हो जिसकी इसने कभी तवक्को भी ना की हो। और यही वो मकाम है जहां एपिसोड 13 एक बड़े कलफ हैंगर की तरफ बढ़ता हुआ महसूस होता है। अगर तमाम इशारों को आपस में जोड़ा जाए तो सबसे मजबूत इम्कान यही बनता है कि शाजर अब अपनी मोहब्बत को मजीद छुपा नहीं सकेगा, लेकिन वो बराह रास्त कोई ऐसा कदम भी नहीं उठाएगा जिससे शिफा इसका खानदान इससे दूर हो जाए। वो पहले की तरह मदद, खुलूस और कुर्बानी का सहारा लेकर अपनी जगह मजबूत करने की कोशिश करेगा। दूसरी तरफ माज भी अब पहले वाला बेफिक्र शौहर नहीं रहेगा। इसके दिल में पैदा होने वाला शक इसे मजबूर करेगा कि वो शाजर की हर हरकत का जवाब तलाश करे। उधर शिफा भी शायद पहली बार दोनों के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी को महसूस करेगी